अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी। ये कहते हुए अच्छा तो नहीं लगता, मगर इस पूरे हफ्ते जितने भी सवालों के जवाब ढूंढे वो अधूरे ही रह गए अनफॉर्चुनेटली। हम लोगों ने बात की यूएस पाक रिलेशंस के ऊपर, निज़ाम अदल रेगुलेशन के ऊपर, एस्केलेटिंग इंसर्जेंसी के ऊपर, उस फैक्ट के ऊपर कि आज बुनेर जिधर तालिबान पहुंच चुके हैं, उनकी रिट कायम हो रही है, वो बस 60 मील दूर है इस्लामाबाद से। एंड बलूचिस्तान के हवाले से हमने बात की, मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं को हमने स्टूडियो में दावत दी, बहुत से तज्ज़ियाकार हमारे साथ तशरीफ़ रखने आए और हमसे गुफ्तगू की, लेकिन जिस तरह मैंने आपको कहा हमारे जवाब अधूरे रह गए। आज मैं जिस खातून के साथ मौजूद हूँ, उन्होंने हाल ही में सच और वक़ार के लिए खड़े होकर हम सब का एतमाद भी पाया है, हम सब का हौसला भी पाया है, और आज इसीलिए उन अधूरे सवालों के जवाब मैं इनसे ढूंढने आई हूँ। विदाउट फर्दर डू लेट मी इंट्रोड्यूस यू टू शेरी रहमान। थैंक यू सो वेरी मच फॉर इनवाइटिंग अस। शुक्रिया जी। जिस तरह आपने सुना, देयर वर अ लॉट ऑफ इश्यूज जो अनरिजॉल्व चले गए, जवाब ही नहीं मिले, स्ट्रैटेजीज़ के ऊपर हम लोगों ने पूछा। इससे पहले मैं उसके ऊपर शुरू करूँ, आई वुड लाइक टू नो अबाउट योर मीटिंग विद द यूके स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव फॉर अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान। जी देखिए, ये मीटिंग्स बड़ी रूटीन होती हैं, वो सबको सुनने आते हैं, और इसमें वैसे कमेंट करना मैं समझती हूँ सही नहीं लगता, मौजू नहीं है, क्योंकि उसमें 5-6 लोगों की हमेशा एक सियासी तंजीम से वो सबसे बात करते हैं। और मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि उनका रुझान ये था, ज़्यादातर जो आपको पता है बरतानिया के क़यादत का होता है कि वो हमसे सुनना चाहते हैं। वो ज़ाहिर है अब वो जो भी स्ट्रेटेजिक रिव्यू करने जा रहे हैं या एडवाइस देना चाहते हैं, ये हमारा मुल्क है और हम बहुत क्लियर हैं। अब मैं ज़रा सा ले थिंग्स आउट इन पर्सपेक्टिव फॉर यू एज़ वेल। देखिए, हिलरी क्लिंटन के बहुत हार्श रिमार्क्स हमने देखे और क्रिटिसिज्म देखा। अफगानिस्तान ने उस क्रिटिसिज्म को सपोर्ट किया, बैक किया और अपने आप को एक विक्टिम के तौर पे पेश किया। फिर हमने देखा कि इजराइल के जो वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने कहा कि ईरान से ज़्यादा इसराइल को आज पाकिस्तान से ख़तरा है। एंड देन जो हाल ही में रहमान मलिक साहब ने बयानात दिए बलूचिस्तान के हवाले से कि भारत और अफगानिस्तान का हाथ मुलव्वस है, इसका जवाब देना तो भारत ने बिल्कुल ही सोचा ही नहीं। दे सेड दिस इज़ बिलो आवर डिग्निटी टू इवन रिप्लाई टू दिस, एंड देन यू नो सो फोर्थ। एंड जिस तरह मैंने भी जिक्र भी किया था, हम इंटरनेशनल रिपोर्ट्स और थिंक टैंक्स का भी हवाला ले रहे थे। अभी यूएस रिपोर्ट्स और डैनियल मार्की के हवाले से अगर हम इस स्ट्रैटेजी लेस ऑपरेशन के ऊपर जिस तरह चल रहे हैं, इसी तरह चलती रहे, तो कोई ज़्यादा देर नहीं होगी, इससे पहले पाकिस्तान पूरी दुनिया को सबसे सोफिस्टिकेटेड नस्ल दहशतगर्दों की पेश करेगा। एंड देन अटलांटिक काउंसिल की रिपोर्ट्स अगर आप देखें, सोमालिया से हमें कंपेयर किया जा रहा है, काउंसिल और डैनियल मार्की की भी डेविड किलकलन हमारे वजूद और हमारी सालमियत को महज 6 महीने दे रहे हैं। आई थिंक ये तो बहुत ही मैं समझती हूँ ये उनका ज़ाती व्यू होगा, क्योंकि अमेरिका का इस वक्त ये व्यू नहीं है, ना हो सकता है किसी मुल्क के बारे में, और ये व्यू यहाँ पे इसकी कोई, मैं समझती हूँ, ना रिसेप्शन है, ना इसको कोई सुनने तैयार है, नंबर 1। ठीक है। दूसरी बात जो आप कह रही हैं थिंक टैंक्स के बारे में, वहाँ बहुत एकदम फोकस होने लगा है पाकिस्तान पर, क्योंकि उनको ख़दशात हैं कि पाकिस्तान से, जैसे आपने कहा, एक नई नस्ल की दहशतगर्द की ना सिर्फ परवरिश हो रही है, लेकिन एक एक्सपोर्ट का भी ज़ाहिर है उनको फ़िक्र है। मैं ये ज़रूर कहूँगी कि हमने इन चंद दिनों में जो देखा है, मुल्क में भी खौफ व ख़तरे की लहर दौड़ी है, लेकिन हमने सबसे पहले ये काम करना होता है कि हमें अपने आप को सेल्फ़ एग्ज़ामिन करना होता है, क्रिटिकली देखना होता है। दूसरों की मदाखलत की हमें ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले देखिए, कोअर्सिव डिप्लोमेसी जो होती है उसे फिर मुल्क मुदाखलत ही समझता है, और जो हमारे मसाइल हैं, सबसे ज़्यादा देखिए विक्टिम कौन है दहशतगर्दी का? पाकिस्तान है। ये शुरुआत इसकी, अब मैं उस सारी लंबी फिल्म में नहीं जाऊँगी कि अफ़गान जिहाद से शुरू हुआ, ये हुआ वो हुआ। बात यह है कि मेन थिएटर ऑफ इंसर्जेंसी अभी भी अफ़गानिस्तान है, और जिसे वो अफ़गान शुरा कहते हैं। अफ़गान क्यों कहते हैं? वो वहाँ से यहाँ आए हैं। आप देखें कि ख़ारजा पॉलिसी में कुछ, अगर दूसरों से सेंसिटिविटी चाहते हैं, वो हम चाहते हैं कि वो भी हसास हों और हमारे ख़यालात का ना सिर्फ ख्याल रखें, हमारे एहसासात का, कौमी तशख़्ख़ुस का एहसास रखें, तो फिर हमें भी नाप तोल के बात करनी चाहिए कौमी सतह पे और आलमी सतह पे। आजकल देखिए ब्लेम सेंट्रिक मैं समझती हूँ, जिसमें एक दूसरे को अक्यूज़ करने का वो माहौल नहीं है, ना वक्त है। और ये मैं कहूँगी नेशनल लेवल पे भी और इंटरनेशनल लेवल पे भी हमें देखना चाहिए कि हम ख़ित्ते को महफूज किस तरह कर सकते हैं
اور خطے کو محفوظ کرنے کے لیے ہمیں ایک مثبت تعمیری ڈائلاگ اور مذاکرات کا سہارا لینا چاہیے، جس میں سمجھتی ہوں پاکستان نے تو کوئی ایسی گنجائش نہیں چھوڑی ہے. اس میں تھوڑی بھارت کی اس وقت ہر دھرمی کا پہلو ہے. بھارت کی آپ نے بات کی، خطے کا لیڈر تو بھارت کو ہی ٹھہرایا جا رہا ہے. امریکہ کی طرف سے بار بار بیانات آتے ہیں کہ ہم اپنی سوچ تبدیل کریں، کہ وہ ہمارے دشمن نہیں ہیں. دیکھیے ہماری سوچ کافی سالوں سے تبدیل ہو چکی ہے بھارت کے بارے میں، لیکن اور کمپوزٹ ڈائلاگ ہم نے ہمیشہ ان کے ساتھ کیا ہے. اپنا کور ایشو جو ہے کشمیر کو بھی ہم نے کبھی ٹیبل سے نہیں ہٹایا، جبکہ دباؤ اس پر بہت آیا عالمی سطح پہ. اور ان کا جو رویہ ممبئی اٹیک کے بعد یہ رہا ہے کہ پاکستان کو کٹہرے میں ڈالیں. جی 3 دن وہاں محاصرہ رہا، میں سمجھتی ہوں کہ ان کی بھی ظاہر زخم بہت ہیں، لیکن اس کے بعد پاکستان میں بھی بہت ایسے اٹیکس ہوئے ہیں جس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہم خود وکٹم ہیں. دوسری بات، ہم نان اسٹیٹ ایکٹر ہیں، اور پورے کمپوزٹ ڈائلاگ کو، پوری پیس پروسیس کو، امن کے عمل کو انہوں نے ایک ٹرائل کی نتیجے پر پورا پیوٹ کر دیا ہے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ جی جب ٹرائل جو ہے، میں اس کا تھوڑا سا آپ کو بتاؤں کہ یہ ایک ٹرانس نیشنل کرمنل ٹرائل ہے. اس میں ابھی 7 ممالک سے ان کے قوانین کے مطابق شواہد آنے ہیں. انڈیا سے جو پرائم سین آف دا کرائم ہے وہاں سے شواہد اس طرح کے آنے ہیں کہ آپ اس کا ایک ٹھوس کیس بنا سکیں. اگر آپ کے پاس ایڈمیسیبل ایویڈنس، لیگل ٹرم یہ ہے کہ ایڈمیسیبل ایویڈنس نہیں ہے، انویسٹیگیشن ختم نہیں ہوا ہے، تو پھر آپ اس پر کیس یا کنوکشن کنسٹرکٹ نہیں کر سکیں گے. جب کنوکشن نہیں کنسٹرکٹ کر سکیں گے تو اس سے وہ اپیل میں جائے گا. بہت اور پیچیدگیاں ٹرائل کی ڈائنامکس ہوتی ہیں. جی 2 سال لگے، 3 سال لگے، آپ کمپوزٹ ڈائلاگ کو اور پورے خطے کو اس بات پر یرغمال نہیں کر سکتے. تو میری امید ہے کہ الیکشنز کے بعد تھوڑی وہاں جو ریٹورک ہے وہ کم ہوگی اور خطے میں امن کی طرف ہم بڑھیں گے، ایک بالغ سوچ کے ساتھ اور ایک ریجنل اپروچ کے ساتھ، جس میں ہم سب سوورن ممالک ہیں اور ہمیں ٹیررزم، دہشت گردی کو ایک دوسرے کے ساتھ ٹیکل کرنا ہے. بالکل. اور شہی صاحبہ، جدھر آپ کی ساری باتوں سے میں 100% متفق ہوں، مگر ایٹ دا سیم ٹائم ہم یہ نہیں اگنور کر سکتے کہ دنیا کی ساری جو میجر پلیئرز ہیں ورلڈ دے آر آل کنونسڈ کہ وی آر ناٹ ڈوئنگ انف. اب تو یہ حال ہو گیا کہ ہمارے اپنے لوگ، ہماری اپنی عوام بھی کنونس نہیں ہے، اور جس طرح آپ نے کہا ایک خوف کی لہر پوری اٹھ چکی ہے پوری آج سے. میں سمجھتی ہوں آج سے وہاں آپ دیکھیں گے اس وقت جیسے ہم بات کر رہے ہیں بنیر میں آلریڈی فیڈرل گورنمنٹ نے اب ایکشن لیا ہے، اور کیونکہ یہ صوبائی ایک حکومت کا تشخص ہے، ان کا پریویلیج ہے، ان کی امیج، آئیڈینٹی سب ہر چیز سے لنک ہے. وہ ڈیموکریٹک الیکٹڈ گورنمنٹ ہے وہاں کی. یہ ان کی ریکویسٹ پر جو بھی امن معاہدہ ہوا تھا. لیکن اب جب سے وہاں سے آپ نے دیکھا ہے کہ امن معاہدہ بھی انریول ہوا ہے اور بنیر میں ایڈوانسز دیکھے، پھر شانگلہ کی بات سنی، تو آج سے فیڈرل گورنمنٹ نے ملٹری وہاں آرڈر کی ہے. وی آر سینگ، میں آپ کو بتاتی چلوں کہ بنیر میں واپس اب جا رہے ہیں طالبان. اس کے بعد ملٹری ضرور میں سمجھتی ہوں سوات اور دیر میں بھی جائے گی. تو ہمیں اپنے ملک کو پہلے سنبھالنا ہے، اپنے ترجیحات کو پہلے دیکھنا ہے. لیکن پرابلم افغانستان سے بھی ہے. جی جیسے میں نے کہا مین تھیٹر آف انسرجنسی وہاں ہے، اور وہ بارڈر 1500 میل کا ہے. وہ بارڈر جب 1500 میل کا ہے تو کوئی بارڈر سیکیورٹی، تحفظ جو ہوتی ہے بارڈر کی، وہ معنی ہوتی ہے جب وہ 2 طرفہ نہ ہو. میں کھڑے ہو کے ایک دروازے پہ کھڑے ہو جاؤں اور آپ وہاں نہ کھڑے ہوں لائن لکیر کے اس پار، تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہوگا. 30,000 لوگ روز چمن کی بارڈر پوسٹ سے لیگلی جاتے ہیں، ان کے پاس کوئی ڈاکیومنٹیشن نہیں ہوتا. there's a lot of human traffic. لیکن ہمارے لگ بھگ 1000 چیک پوسٹ ہیں پاکستان کی طرف سے. ہم کوشش کر رہے ہیں وہ مستحکم ہو، فارملائز ہو، ہم سیکیور کریں. اس طرف 100 سے بھی 150 بھی نہیں ہے. That's the point though. See, this is a common dilemma. This is the point. It's a common dilemma. It's a world problem. Blame نہیں کوئی کر رہا، مگر نہیں ابھی آپ نے کہا نا do more کی بات ہو رہی ہے. I think others also have to do more. تو where is this loophole؟ ہم کدھر غلط جا رہے ہیں؟ وہ بھی چاہتے ہیں اسے ریزالو کرنا افغانستان کے بیسٹ انٹرسٹ کے اندر ہے، اینڈ یٹ ہماری بات ادھر ہی اٹک جاتی ہے.